जी नाज़रीन, मैं अपनी टीम, अपने स्टाफ और अपने अदारे के बिहाफ़ पे इस प्लेटफ़ॉर्म पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, हम क्योंकि अपने इस प्लेटफ़ॉर्म के बिहाफ़ पे इस कायनात के मज़ाहिर का मुताला करते हैं। हम ज्योग्राफ़िकल डाटा कलेक्ट करते हैं और उसको साइंटिफ़िक फ़ॉर्म में आपके सामने पेश करने की कोशिश करते हैं। तो मेरे स्टाफ ने जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की, जो टॉपिक आज आज के लिए मुंतखब किया, हमने जो बाइबलिकल या इस्लामिक या रिलीजियस डॉक्ट्रिन के एतबार से जो इंसानियत की तारीख है, हमारा जो बैकग्राउंड है, उसके हवाले से उन्होंने वर्किंग की और डाटा कलेक्ट करके पॉइंट की शक्ल में मेरे सामने पेश की और आपके सामने इनको इलेबरेट करने का हुक्म दिया है। जो इंफॉर्मेशन है, पर्टिकुलरली इंसान की तारीख के अतबार से, हमारे बैकग्राउंड के अतबार से कि इंसान दुनिया में कैसे आया, ये कहाँ से आया और फ्यूचर में किधर जाएगा, इसकी हमारी तख्लीक के साथ ही और आज के दौर में भी दुनिया के हर खिते में ये एक ऐसा मौजू है, एक ऐसा टॉपिक है जिसके लिए लोग कोशिश करते हैं, इसकी तलाश में फिरते हैं और इसके दो पैटर्न हैं, इसके दो स्कूल ऑफ थॉट हैं जो अपने अपने अंदाज में तलाश करते हैं अपनी मंजिल को। और अनलकीली एक जो है वो तो बड़ा क्लियर है, लेकिन दूसरा वो मुबहम अंदाज में, वो एम्बिग्युइटी में, अंधेरों में ही ऐसे तलाश करते हैं और वो जो अपनी थ्योरी भी इस्टेब्लिश करते हैं, जो अपनी स्टडी पब्लिश भी करते हैं, वो ऐसी मुबहम होती है कि मंतक, अकल और दानिश उसको कंफर्म नहीं करती, उसको कबूल नहीं करती। तो आज हमने इसी मौजू पे बात करने का फ़ैसला किया है, जो इंसानी तारीख़ है। मैं आज जो बात करेंगे सिर्फ़ हम उसकी बाइबलिकल या रिलीजियस या जो मज़हब के एतबार से इनकी जो इलैबोरेशन है, जो तफ़सील है, वो आपके सामने पेश करने का हमने फ़ैसला किया है और हम आपके सामने पेश करेंगे। जो बनी नौए इंसान है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हमारी अम्मा हव्वा, वो इस जब दुनिया में आए, तो जो कदीम बुक्स मीन जो होली बुक्स हैं, अगरचे कुरान इसके हवाले से एक्सप्लिसिटली कोई टाइम फ्रेम तो नहीं देता, लेकिन वहाँ से भी हम कई सारी चीज़ों से निशानदही कर सकते हैं। लेकिन जो ओल्ड टेस्टामेंट्स हैं, वो चाहे तौरात हो, अंजील हो, उसमें कई सारे ऐसे हमें चीज़ें मिलती हैं जिससे हम ये निशानदही कर सकते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम श्रीलंका में लैंड हुए, कोलंबो के पास। कोलंबो तो एक साहिल पे शहर है, लेकिन उसके अंदर अगर जाएँगे श्रीलंका के, तो वहाँ पे एक माउंटेन है जिसको एडम सिटी या एडम एरिया कहते हैं। वहाँ पे लोग ये मानते हैं कि यहाँ पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम लैंड किए थे और उसके बाद वो अरब की सरज़मीन में मक्का में आए। और इसी तरह से हमारी जो अम्मा है, अम्मा हव्वा, जिसको इंग्लिश में ईव कहते हैं, वो जद्दा में लैंड की और वो जबल रहमत पे जाके हमारे बाबा आदम से जाके उनकी मुलाकात हुई। तो गोया उनकी लैंडिंग दो डिफरेंट इस कुरे अर्ज़ के कॉर्नर पे हुई और वो मक्का में आके एक दूसरे से मिले जब उनकी मग़फ़िरत कबूल हुई। और वो जबल रहमत के मुकाम पे आज एक एक टावर भी मौजूद है, जो इसकी निशानदही करता है कि हमारी हमारी अम्मा और हमारा बाबा आदम वहाँ पे मिले थे। उस दौर में जो आबादी थी, जो पॉपुलेशन थी, वो जो डॉक्ट्रिन्स हैं, जो बुक्स हैं, वो बताती हैं कि उनके 20 पेयर थे, 20 बेटियाँ और बेटे थे। और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की कमोबेश 150 साल उनकी ज़िंदगी थी। जब वो दुनिया से रुखसत हुए तो उनके बच्चों की तादाद 40,000 थी। और उस दौर में, उस अहद में, उस ज़माने में जो इंसानियत की पॉपुलेशन थी, वो तकरीबन 7 लाख के करीब थी। 7 लाख की पॉपुलेशन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद जो जो स्कॉलर्स हैं, रिसर्चर्स हैं, वो बताते हैं तकरीबन 7 लाख की पॉपुलेशन थी। और उनसे फिर आगे हमारी नस्ल चली,
جو آرکیالوجسٹ ہیں، اینتھروپولوجسٹ ہیں، وہ بھی اس چیز کو کنفرم کرتے ہیں جب وہ ہمارے اولڈ ٹیسٹامنٹ یا ہولی بکس کا مطالعہ کرتے ہیں۔ آگے چلتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کا دور، بلکہ حضرت نوح علیہ السلام کا دور ہے 3000 ایئرس بیفور کرائسٹ، 3000 سال پہلے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے کا ہے۔ اگر آج کے یہ بھی 2000 سال ایڈ کر لیں تو کم و بیش 5000 سال پہلے کا ان کا دور ہے۔ اور حضرت نوح علیہ السلام عراق سے تعلق رکھتے تھے، اور اسی ایریے میں، کیونکہ ہماری پاپولیشن 3 سالوں کی، وہاں پہ انہوں نے تبلیغ کا کام کیا، اور سب سے لمبا تبلیغ کا عرصہ انہی کا بتایا گیا کہ 950 سال تک اس نے انہوں نے بنی نوع انسان کی تبلیغ کی، ان کو اسلام کی طرف، اللہ کی طرف انہوں نے بلایا۔ اور ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ سب سے بدترین سزا بھی حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو ملی، ان کو پوری دنیا میں اس خطۂ ارض میں پانی میں ڈبو دیا گیا، ان کی ہر چیز تہس نہس کر دی گئی۔ اور یہ تینوں الہامی کتابیں مانتی ہیں، تینوں الہامی مذاہب جو ہیں وہ مانتے ہیں، کتابیں تو خیر 4 ہیں، لیکن جو تینوں ابراہیمی مذاہب ہیں وہ اس چیز پہ اتفاق کرتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کا ایک واٹر فلڈ آیا تھا پوری دنیا میں، جس نے اس قوم کو تباہ کر دیا تھا۔ تو گویا 950 سال وہ ایک جگہ پہ تو نہیں انہوں نے تبلیغ کی ہوگی، وہ پوری دنیا میں ایک دفعہ گھوم کے انہوں نے ہر شخص کو، ہر قوم کو چانس دیا ہوگا، اس کے بعد ہی اللہ نے اتنی بڑی سزا دی۔ ان کے اس دور میں جو پاپولیشن تھی تقریباً 1,40,00,000 تھی، 1,40,00,000 کی جو آبادی ہم ایزیوم کرتے ہیں، جو آرکیالوجسٹ ہیں، سائنٹسٹ ہیں، وہ اتنی ان کی پاپولیشن تھی۔ اور ان کے 3 بیٹے تھے، حام، سام اور یافس۔ تینوں بیٹوں سے 3 بنیادی انسانی نسلیں برآمد ہوئی، اگرچہ وہ 3 ہی لوگوں سے انسانیت کی نسل نہیں چلی تھی، بلکہ اور بھی اس میں سروائیول تھے جو ان کی کشتی میں بیٹھے تھے۔ تو ان کے 3 بیٹوں کے نام حام، سام اور یافس ہیں۔ جو حام ہے، ان کی نسل کے جو لوگ تھے وہ افریقہ میں جا کے آباد ہو گئے، اور اسی طرح سام، جن کو ہم شام بھی کہتے ہیں، انگلش میں ان کو شام کہتے ہیں، ان کی جو آبادی تھی وہ عرب، ایران، چائنا، افغانستان، ان علاقوں میں جا کے آباد ہوگی۔ اور تیسرے جو ان کے بیٹے تھے یافس، ان کا نام تھا عربی میں یا اردو میں ہم ان کو انگلش میں جوفس بھی کہتے ہیں، جیفس یا جوفس کہتے ہیں۔ ان کی آبادی یورپ کی طرف جا کے اسپریڈ ہوئی، ان کی پاپولیشن وہاں پہ جا کے آباد ہوئی۔ تو گویا ان کی جو ٹوٹل پاپولیشن تھی اس دور میں اپروکسیمیٹلی 1,40,000 تھی، اور اس کے بعد بنی نوع انسان فردر دنیا میں پھیلی۔ پھر وقت کا پہیہ آگے چلتا ہے، 2000 سال قبل مسیح میں ابراہیم علیہ السلام کا دور آتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم جو تھی وہ 2,70,00,000 کے قریب ان کی پاپولیشن تھی۔ یہ کوئی کنفرم تو نہیں ہے، لیکن جو ہمیں انفارمیشن ملی انسائکلوپیڈیا سے، ریسرچ جرنل سے، اولڈ ٹیسٹامنٹ سے، وہ اتنی ہی ان کی پاپولیشن تھی۔ زیادہ چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔